बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं सैट डिजिटल और मैं हूं आपका मेज़बान मलक यामीन अवान। नाज़रीन, इस वक्त हुकूमत का जाना ठहर गया है। इसके बारे में बेशुमार ऐसे हक़ाइक़ हैं जिनसे पर्दा उठाने का वक्त हुआ चाहता है। इस मौजूदा सेटअप ने हमें 50 साल पीछे धकेल दिया है। मोहसिन नकवी का एक बयान पूरे सेटअप में आग लगा गया। ये वो शख्स है जिसने 75 साल के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए, क्योंकि ये सियासी नहीं है। सियासतदान मुनाफिक भी होते हैं। ये बातें मैं अक्सर करता रहता हूं कि वो सियासतदान ही नहीं जो मुनाफिक ना हो। मुनाफिकत नहीं करेगा तो समझे सियासतदान नहीं है। एक शख्स जो पाबंदे सलासल है वो भी सियासतदान नहीं है, इसलिए आज वो काल कोठड़ी में पड़ा है। अगर वो सियासतदान होता तो वो भी 50 रुपए का स्टाम्प लिखता और बाहर चला जाता, बीमारी का ड्रामा करता और कोई ना कोई डील कर लेता। वो सियासतदान नहीं है। इस वक्त पाकिस्तान में जो मेरी नजर काम कर रही है, एक मोहसिन नकवी और एक इमरान खान, ये दो शख्स इस सिस्टम के मुताबिक बिल्कुल ठीक हैं, क्योंकि ये सियासतदान नहीं है। सियासतदान अपने नफे नुकसान की बात करता है। अगर मोहसिन नकवी भी सियासतदान होता तो ये पोल कभी ना खुलता कि जी सिस्टम जो है वो क्रैश कर गया है, ये सिस्टम चलने के काबिल नहीं है, ये नाकाम तरीन सिस्टम है, इस पे जितना मर्जी वक्त ज़ाया कर लें ये सिस्टम नहीं चल सकता, इसके तहत मुल्क नहीं चल सकता। 100% दुरुस्त। अब इनके पीछे वो चोर डाकू लग गए हैं जिनका 45-40 साल से खांचा लगा हुआ है, जिनको घर बैठ के हराम खाने की आदत है, जो जाली मैंडेट के साथ सीटों पर विराजमान हैं, जो बड़े चोर हैं, जो डाकू हैं, जिन्होंने इस मुल्क की जड़ें खोखली कर दी हैं, उनको मोहसिन नकवी बड़ा बुरा लग रहा है। लेकिन पाकिस्तानियों, लाख इख्तलाफात एक तरफ, बंदा ये ग्रेट है, बंदा ये गुड है, ये बातें मेरी याद रखिएगा। वो कम अज कम उसने सादात होने का हक तो अदा किया। कम अज कम उसने टीवी पे आके इन जालसाजों का चेहरा तो बेनकाब किया। उसने अवाम की आंखें तो खोली। वो कोई तो अल्लाह ने ऐसा फरिश्ता भेजना था जो अवाम की आंखें खोले। पहले नंबर पर इमरान खान, उसके बाद मोहसिन नकवी। जो मर्जी आपको तकलीफ हो, मुझे इससे कोई गर्ज नहीं है, क्योंकि मैं गैर सियासी आदमी हूं, मैं जर्नलिस्ट हूं। मेरा काम है हकाइक बयान करना, मेरा काम है एनालिस्ट के तौर पे हर चीज को एनालाइज करना। तो मेरा तज्जिया ये कहता है कि ये सिस्टम कोलैप्स कर चुका है, सिस्टम को रीसेट करने की जरूरत है। ये बिल्कुल दुरुस्त है। सबसे पहला हाथ इस मुल्क के उस बंदे पर डालें जो सरबराह है इस वक्त, मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। कुछ दिन पहले मैं देख रहा था जी, मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने आला सतह का इजलास बुला लिया और उसमें बड़े बड़े अहम फैसले किए जा रहे हैं। सबसे पहला फैसला यह था कि बिजली की चोरी की रोकथाम के लिए काम करें। भाई, बिजली चोरी कर रहा है छोटा चोर और चोरी करवा रहा है बड़ा चोर, इसको छोड़ें, बड़ी चोरी की बात करें। अब बड़ी चोरी का हिसाब लेने का वक्त आ गया है और आपने हिसाब देना है। ये आईपीपीज का ड्रामा तो लोगों को बताएं। सालाना अरबों रुपया दो खानदानों की जेब में जा रहा है। मैं कहता हूं कि ये इक्तदार में हो या ना हो, इनको कोई फर्क नहीं पड़ता। इन्होंने इस मुल्क में ऐसी मेखें गढ़ दी हैं कि उनकी सारी डोरियां इनके हाथ में हैं। एक तो ये करप्ट निजाम का हिस्सा है। करप्शन में सारे कुलिये तरीके यही जानते हैं। इन्होंने बताया लोगों को कि चोरी कैसे करते हैं। अब देखें, अरबों रुपया रोजाना की बुनियाद पर आम आवाम की जेबों से ये निकाल रहे हैं।
₹65 ₹70 का यूनिट बेच रहे हैं बिजली का, और बातें करते हैं कि बिजली की चोरी की रोकथाम के लिए इकदाम करें, चोरों को पकड़ें, जेलों में डालें। जी बिल्कुल, ये जो आखिरी बात है ना, ये दुरुस्त है कि चोरों को पकड़ें, जेलों में डालें। जो बगैर बिजली बनाए हमसे पैसे चार्ज कर रहे हैं, जिसका खमियाजा 25 से 30 करोड़ आवाम भुगत रही है। जी हां, तादाद बढ़ गई है पाकिस्तानियों की। 25 करोड़ हम नहीं हैं, हम 25 से 30 के फिगर में चले गए हैं। और हमारे लिए कोई सेटअप नहीं है, हमारे बच्चों के लिए कोई रोजगार नहीं है, तमाम हमारी इंडस्ट्रियां बंद पड़ी हैं। इन तजर्बाकारों ने हमें पत्थर के जमाने में पहुंचा दिया है। ये तो बातें हम सुनते थे ना, पत्थर का जमाना। यकीन करें, बिजली का बिल देने के लिए लोगों के पास पैसे नहीं है, पेट्रोल डलवाने के लिए लोगों के पास पैसे नहीं है। अच्छा, ये चोर कर क्या रहे हैं? ये महंगाई करके भी हमसे कमा रहे हैं। पेट्रोल प्राइसेस अभी पीछे से बढ़ती नहीं है, इनके पास 15 से 20 दिन का स्टॉक मौजूद होता है और ये रेट बढ़ा देते हैं और अगले दिन कैलकुलेशन कर रहे होते हैं रोजाना की बुनियाद पर कितने पैसे हमने कमाए। वो कहते हैं जी आज एक दिन में हमने इतने अरब कमाए पेट्रोल से, डीजल से, गैस से। ये फ्रॉड बेनकाब हो चुका है जनाब आला। अब एहतसाब का वक्त शुरू हुआ चाहता है। अल्लाह करे सदारती निजाम आए फौरी तौर पे। अगर इसके अलावा कोई निजाम आता है तो मुल्क नहीं ठीक हो सकता। आप जो मर्जी कर लें, मेरी दुआ है, मेरा ख्याल है, मैं इस चीज की आपसे गुजारिश भी करूंगा, जो लोग इस मुल्क को चला रहे हैं, खुदारा सदारती निजाम लेकर आए इस मुल्क में, तब मुल्क ठीक होगा। और इक्तदार कौंसलर लेवल पर मुंतकिल करें, नए सूबे बनाएं। ये वक्त की अहम जरूरत है। पाकिस्तान को कम अज कम 20 सूबों की जरूरत है। अच्छा, ये चोर डाकू बड़ा शोर मचा रहे हैं, जो 40-45 साल से इक्तदार के मजे ले रहे हैं, उनको बड़े झटके लग रहे हैं कि जी सूबे नहीं बनने देंगे। और भाई तेरे प्यो दा मुल्क है, तू कल्ला ही मालक है, तेरी जमात कल्ली मालक है, तू सूबे नहीं बनन देगा। आवाम सड़कों पर आने के लिए तैयार है। एक ऐसा लावा पक रहा है कि तुम्हें छुपने का मौका नहीं मिलेगा, तुम्हें छुपने नहीं देगी ये अवाम। तुमने हमारे मुल्क को कमजोर किया है। जो जो कहेगा कि मैं सूबा नहीं बनने दूंगा, उसके मुंह पे थप्पड़ मारेगी ये अवाम। सूबे बनेंगे। याद रखें नाजरीन, जो शख्स सूबे बनाने की बात करे, समझ लीजिएगा कि वो इस मुल्क से लॉयल है, वो इस मुल्क का खैर खां है, वो इस मुल्क को बेहतरी की तरफ लाना चाहता है। जो कहे कि सूबे नहीं बनेंगे, वो इस मुल्क का गद्दार है, वो इस मुल्क का दुश्मन है। उसको नहीं छोड़ना, उसको याद रखना है कि ये वो शख्स है जिसने ये कहा था। ये वो करप्ट लोग हैं जिन्होंने आज तक वो बादशाह डैम नहीं बनने दिया, इन्होंने कालाबाग डैम नहीं बनने दिया। चोरों डाकुओं कितना का लूटना है। भारत पानी छोड़े, हमारा बादशाह डैम चल रहा हो, हमारा ये जो कालाबाग डैम बन जाए। यकीन करें, मैं कालाबाग डैम की जगह पे गया हूं, बना बनाया डैम है, कुदरती। सिर्फ बनने नहीं दे रहे करप्ट सियासतदान, केपीके वाले भी नहीं बनने दे रहे, पंजाब वाले भी नहीं बनने दे रहे। हुकूमत अपनी ताकत इस्तेमाल करते हुए सबसे पहले कालाबाग डैम बनाए। जितना मर्जी भारत पानी छोड़ दे, वहां समा जाएगा। बिजली हमारी बिल्कुल सस्ती हो जाएगी, 2-3 रुपए यूनिट में हमें बिजली मिल सकेगी। अभी भी मेरा दावा है, ये जेन्युइन तरीकों से बिजली बनाएं तो बिजली इनको 2-3 रुपए यूनिट पड़ती है। आजाद कश्मीर में 3 रुपए यूनिट कैसे दे रहे हैं ये? वैसे ये तो मुझे बताएं, इसका मतलब क्या है कि इनको 2 रुपए पड़ती है, ये हमें 65-70 रुपए यूनिट बेच रहे हैं। और कभी कभी मुझे ये लगता है कि ये बिजली बेच कर महंगी ये मुल्क चला रहे हैं। और जो कर्जे बैरूनी मुल्क से ले लेकर हमारे मुल्क को कर्जों के बोझ तले दबाई जा रहे हैं, वो कहां लग रहे हैं? मुझे तो कहीं इनका वो पैसा लगता आज तक नजर नहीं आया। ये सारा पैसा कर्जे की मद में लेते हैं
اور ادھر کاغذوں میں اس کو پورا کرتے ہیں اور باہر منتقل کر دیتے ہیں. اور جو رشوت کے یہ پیسے لیتے ہیں لوگ، یہ رشوت کے پیسے باہر کے ملکوں میں لیتے ہیں، ڈالرز میں ریسیو کرتے ہیں. پورا نظام کرپٹ ہے. جب اشرافیہ کرپٹ ہوگی تو عوام بھی تو کرپٹ ہوگی نا. وہ بڑے چور، یہ چھوٹے چور. ہم چاہتے ہیں کہ پاکستان میں کوئی ہمیں چور نہ کہے، تو نظام عدل بدلنا ہوگا، نظام عدل نافذ کرنا ہوگا. قانون غریب کے لیے بھی وہی ہو جو امیر کے لیے ہے. یقین کریں اس وقت ملک کا حلیہ بگاڑنے میں یہ دو پارٹیاں بڑی سر فہرست ہیں. ان کو بھولیے گا نہیں کبھی. اچھا، اس دفعہ یہ برے طریقے سے ایکسپوز ہو گئے ہیں، ہارے ہیں بڑے برے طریقے سے، اپنی ساری سیٹیں ہارے ہیں. پیپلز پارٹی والے بھی فارم 47 والے ہیں اور نون لیگ والے بھی فارم 47 والے ہیں. یہ جینون الیکشن کی طرف آ جائیں، یہ ایک سیٹ نہیں جیت سکتے پورے پاکستان سے، میرا دعویٰ ہے. عوام کو پتہ لگ گیا ہے کہ یہ چوری کرتے ہیں، یہ جال سازی سے حکومت بناتے ہیں، یہ بند کمروں میں فیصلے کرتے ہیں اور ہمارے اوپر تھوپ دیتے ہیں لا کر. پاکستانیوں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے بچوں کا مستقبل سیف ہو، ملک ترقی کرے، روزگار کے مواقع ملیں، تو پھر چوروں ڈاکوؤں کے خلاف ایک صف بندی کرنی ہوگی. اس کے لیے اتحاد قائم کرنا ہوگا. چھوڑیں کون کس جماعت سے ہے، کون کس جماعت، چھوڑیں ساری جماعتیں چوروں کی جماعتیں ہیں، فراڈی یہ سارے. یہ ملک کے ساتھ لائل نہیں ہیں. آپ بندے تلاش کریں جن کو آپ خود سلیکٹ کریں کہ یہ شخص الیکشن لڑنے کے قابل ہے. ایک دفعہ ملک کی بہتری کے لیے سب جماعتیں فارغ کرائیں، ان کو کسی جماعت کا حصہ نہ بنیں، نئے لوگ لے کر آئیں، وہ اس سسٹم میں آئیں، پھر سسٹم چلے گا. اور مجھے لگتا ہے کہ جس حد تک ہماری قوم کو انہوں نے پہنچا دیا ہے، یہ 50 سال ہمیں لگ جائیں گے ملک کو سیدھا کرتے کرتے. لیکن میری سجیشن ہے، اگر اس ملک میں صدارتی نظام آئے اور 10 سال تک اس سیٹ اپ کو نہ چھیڑا جائے، یہ چھوڑے الیکشن ویکشن، یہ سب جعلی ڈرامہ، گلگت بلتستان کا الیکشن جعلی، کشمیر کا الیکشن جعلی، یہ جو ابھی وفاق میں حکومت میں سارے بیٹھے ہیں، یہ الیکشن سارا جعلی. ہمیں سب پتہ لگ گیا ہے. میں عوام کی آواز ہوں، عوام کو پتہ لگ گیا ہے کہ یہ سب نورا کشتی ڈرامہ سارا. اب جن کے ہاتھ میں اللہ نے طاقت دی ہے، ان کو چاہیے کہ اس سے بہترین کوئی وقت نہیں ہو سکتا. گرتی ہوئی دیوار کو ایک دھکا اور دو. یہ جو حکومت ہے یہ عوام نے ریجیکٹ کر دیا ہے، یہ عوام کے بالکل مینڈیٹ کے مطابق آئی نہیں حکومت. یہ جعلی حکومت ہے اور ایکسپوز ہو گئی ہے. اور اگر یہ ڈیلیور کر پاتے، ملک کو بحرانوں سے نکال پاتے، تو شاید یہ چلتے رہتے اور عوام بھی ان کو خوش دلی سے تسلیم کرتی. یہ فیل ترین لوگ ہیں، یہ ملک کو نقصان دے رہے ہیں، کیونکہ یہ تجارت کرنے آتے ہیں اور مال سمیٹتے ہیں اور پھر بھاگ جاتے ہیں. اس دفعہ ان کو بھاگنے نہیں دینا. ان کے کیسز کھلنے چاہیے. ان کو حساب دینا چاہیے کہ آپ نے اتنے سال اقتدار میں رہ کر اتنا مال بنایا، وہ ذرا واپس لے آئیں، برآمد کریں ان سے مال. اور اب کوئی ایگریمنٹ نہیں ہوگا کہ آپ علاج کرائیں اور آپ چلے جائیں، جانے نہیں دینا. عوام اس چیز کا انتظار کر رہی ہے کہ ارباب اختیار کب ان کے اوپر ہاتھ ڈالیں گے، کب ہمیں انصاف ملے گا. بہرحال ناظرین، پاکستان کو ٹھیک کرنے کے لیے ہمیں اعلیٰ قیادت چاہیے، ہمیں ایماندار قیادت چاہیے، ہمیں پاکستان میں عدل و انصاف چاہیے، کرپشن کا خاتمہ چاہیے. اور یہ جو لوٹ مار کا بازار گرم ہے نا، اس کے سارے طریقے یہ چوروں ڈاکوؤں نے عوام کو منتقل کر دیے، ہر ایک کو پتہ ہے. اب یہ جتنے ٹھیکے ہوتے ہیں نا پاکستان میں، سارے جعلی اور ڈمی ہوتے ہیں. ٹینڈر نکالنے والا پیسے لیتا ہے، ٹینڈر کو پاس کروانے والا پیسے لیتا ہے، ٹینڈر بھرنے والا جو ہے اس کی اپنی 4 کمپنی ہیں، اس نے چاروں کی طرف سے علیحدہ ڈرافٹ جمع کرا دیے. یہ ساری ڈرامے بازیاں، نورا کشتی.
آپ اگر کسی سڑک کا ٹینڈر نکالتے ہیں، فار ایگزامپل اس پہ لگنا ہے 1 ارب روپیہ، تو اس کو پہلے تو 2 ارب کا بنایا جاتا ہے کہ جس کا آپ نے جو بل دینا وہ 2 ارب کا ہونا چاہیے. پھر اس میں سے وہ جو بندہ پاس کرتا ہے ٹینڈر اس کی کمیشن ہے. پھر جس نے پیسے آپ کو دینے ہیں وقتاً فوقتاً اس نے بھی کمیشن لینی ہے. یعنی کہ ہمارا پورا ملک رشوت اور کمیشن میں لگا دیا ہوا ہے. کرپشن کیسے ختم ہو سکتی ہے؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. کرپشن کا خاتمہ ہے کہ قانون سخت ہونا چاہیے. یہ جو چور ڈاکو اور ملاوٹ مافیا ہے نا، ان کو سزائے موت ہونی چاہیے. کرپشن کرنے والوں کے لیے سزائے موت ہونی چاہیے. آپ چھوٹے چوروں کو چھوڑیں، بڑے چوروں کو پکڑیں جن سے کچھ ریکوری ہوگی، کچھ برآمدگی ہوگی. انہوں نے ہمارا ملک سارا کھوکھلا کر دیا ہے بڑے ڈاکوؤں نے. لہذا ناظرین، میرا ارباب اختیار سے یہ ایک مطالبہ ہے، یہ گزارش سمجھ لیں، خدا را سدا ادھر کسی نے نہیں بیٹھ رہنا. سب اپنی اپنی باری پہ جا رہے ہیں. پیچھے نظر مار لیں، جب پاکستان بنا تھا، بنانے والے نہیں رہے، چلانے والے نہیں رہے، ہم اور آپ بھی نہیں رہیں گے. خدا را اس ملک کی بہتری کے لیے کچھ ایسا کر جائیں کہ لوگ نسلوں کو یاد رکھیں، لوگ آپ کی نسلوں کو یاد رکھیں. یار فلاں شخص آیا تھا، اس نے ملک کو زمین سے اٹھا کر آسمان سے لگا دیا تھا، ترقی کی راہیں کھل گئی تھی، ہر طرف کاروبار کی ریل پیل تھی. یہ توقع لگائے بیٹھی ہے 25 سے 30 کروڑ عوام کہ یا اللہ کوئی مسیحا بھیج. اب حالات اس نیج پہ ہیں کہ فوری طور پہ حکومت کو چینج کیا جائے. اور خدا را ہم الیکشن کے کھاتے میں نہیں جانا چاہتے. ہم اپنے ملک کا کروڑوں اربوں روپیہ الیکشن میں ضائع نہیں کرنا چاہتے. یہ بیلٹ پیپر، یہ باکس، یہ ملازم، یہ تنخواہیں، یہ ٹی اے ڈی، یہ سب تماشا، یہ سب ڈرامہ ایکسپوز ہو گیا. ہمیں یہ ضرورت نہیں ہے. کچھ ایسا کریں کہ یہ پیسہ خرچ نہ ہو. صدارتی نظام لے کر آئیں، صدارتی نظام لے کر آئیں. الیکشن سے بچائیں ہمیں. ہمارے ملک کا نقصان اربوں خربوں روپیہ اس طرح بھی ان لوگوں نے کیا. جب آنا ہی آپ نے ڈائریکٹ ہے بند کمروں کے فیصلوں کے تھرو، تو کس چیز کا الیکشن؟ کیوں عوام کو خوار کرتے ہیں؟ پتہ لگ گیا سارے پاکستان کو، ساری دنیا کو کہ یہ الیکشن پہ ہمارا پیسہ ضائع کرتے ہیں، ہمارا وقت ضائع کرتے ہیں، ہمیں بیوقوف بناتے ہیں. ناظرین، ہر الیکشن پہ پاکستان کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں، گلگت کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں، آزاد کشمیر کی تاریخ اٹھا کر دیکھ لیں، پاکستان کے تمام الیکشنز قتل و غارت ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ ہر الیکشن پہ بے گناہ لوگ مارے جاتے ہیں جو نعرے لگا رہے ہوتے ہیں. ان کا کیا قصور یار؟ اس لیے ہمیں الیکشن سے باہر رکھیں. ہمیں الیکشن نہیں چاہیے. ہمیں بہترین قسم کے لوگ چاہیے جو اس ملک کو چلا سکیں. ہم اس ملک کی خیر خواہی کے لیے بات کرتے رہیں گے، اپنی سجیشنز دیتے رہیں گے. عوام ہمارے ساتھ ہے. ہمیں عوام کی طرف سے فیڈ بیک بہت اچھا آتا ہے کہ ہم کس پہ بات کریں. تو ہماری بات ہے سب سے پہلے پاکستان. پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد. اللہ حافظ.